अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ हकीम अमजद अली ख़ान, आपसे मुखातिब हूँ। अजमल तिबिया कॉलेज से फ़ारिग तहसील हुआ हूँ 1994 से 98 तक। नाज़रीन, मेरा आज जो मौजू है वो ये है कि शुगर के हवाले से मैं बात करना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि मेरे ये कुछ मेहमान हैं, ये मरीज़ भी हैं। एक इशफाक साहब हैं और दूसरे जो हैं मोहम्मद नदीम साहब हैं। तो पहले इनसे पूछते हैं कि इन्होंने मेडिसिन ली है अल्हम्दुलिल्लाह, और इनसे आप ख़ुद भी बात कर सकते हैं। मोबाइल नंबर हर चीज़ मौजूद है। और मैं ज़रा मौलाना साहब से भी मुखातब होना चाहता हूँ, और इनकी जो मरीज़ जिनके पाँव ख़राब थे उनके हवाले से भी आपको तस्वीर और पिक्चर सारी हम दिखाएंगे। और मैं मौलाना नदीम साहब से ये बात आपके सामने करवाना चाहता हूँ, ताकि आप सबको इस चीज़ का अंदाज़ा हो जाए कि शुगर के हवाले से जो उनके ज़ख़म थे, जो उनका पेशेंट था उसके ज़ख़म थे, वो किस तरह से हैं। अभी वो पिक्चर भी हम लगाएंगे, इंशाल्लाह सामने लाएंगे आपके सामने। और जो इशफाक साहब हैं वो भी शुगर के पेशेंट हैं, उनकी भी हालात पूछते हैं कि वो पहले कैसे थे, अब दुआ के बाद कैसे हैं। तो ये नदीम साहब, मौलाना साहब ये बात बताएं कि जो आपने मरीजों के लिए दवा ली है, तो उनके हवाले से आप हमें आगाह करें कि उनकी पोजीशन अब कैसी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, हम डॉक्टर व हकीम अमजद अली ख़ान साहब से तकरीबन 1 माह पहले हाज़िर हुए हैं कि अशिफा दवाखाना पे। तो मेरे भाई हैं बड़े मोहम्मद इसहाक, उनके लिए हमने दवाई ली है। तकरीबन वो अरसा 20 साल से इस शुगर के मरीज़ थे। तो अंग्रेज़ी अद्वियात से उनको इतनी इफाक़ा नहीं हुआ जितना 1 माह की दवाई के इस्तेमाल करने से उनको इफाक़ा हुआ है। तो उनका ख़ुद ही कहना था कि मेरे जिस्म के जो दर्द थे अल्हम्दुलिल्लाह वो भी ठीक हैं अब, और अक्सर मैदा ख़राब रहता था, बदहज़मी होती थी, और इसी तरह खट्टी डकारें वगैरह आती थी, और बेइंतहा गैस होता था। तो दवाई के इस्तेमाल से उनका ख़ुद ही कहना था अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक है। और इसी तरह उनके सफ़र करने की वजह से ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ से वो यहाँ हवेली हैदराबाद आए थे। तो पाँव में बहुत बड़े ज़ख़म हो गए थे छालों की सूरत में। वो ज़ख़म फिर काफ़ी गहरे हो गए थे, ख़राब हो रहे थे। तो हमने दोबारा हकीम साहब से रब्ता किया, जिसका उन्होंने नुस्खा तजवीज़ फरमाया, वो हमने उनको दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब वो ज़ख़म बेहतरी की तरफ हैं, और उनकी जो पिक्चर थी वो भी हमने हकीम साहब को दी हैं, वो भी इंशाअल्लाह वो आपको देंगे। तो इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि मैंने ख़ुद भी हकीम साहब से दवाई ली है। मुझे पानी की प्यास बहुत ज़्यादा लगती थी, खुश्की होती थी, तकरीबन मैं बहुत ज़्यादा पानी इस्तेमाल करता था। तो दवाई के इस्तेमाल से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वो कैफियत ख़त्म हो चुकी है। अब प्यास भी इतनी शिद्दत से नहीं लगती, और मैंने तो काफ़ी फ़ायदा महसूस किया है। और मैं देखने वालों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि आप हज़रात भी डॉक्टर व हकीम अमजद अली ख़ान की खिदमत में हाज़िर हों, और जो हम दर बदर की ठोकरें और धक्के खाते रहते हैं, दौलत अपनी लुटवाते रहते हैं, उससे अच्छा है कि हम ऐसी जगह पे आएँ जहाँ हमें मुस्तकिल तौर पर फ़ायदा हो, और अल्लाह तबारक व तआला तमाम नाज़रीन को और तमाम मरीज़ों को शिफाए कुल्ली नसीब फरमाए। अच्छा नदीम भाई, ये मैं आपको बताता चलूँ कि जो आपके साथ जो मुज़फ़्फ़रगढ़ से जो भाई इशफाक साहब हैं, इनकी कंडीशन के बारे में ज़रा बताएं। इन्होंने कितनी टाइम दवा खाई है और कितना फ़र्क पड़ा है इनको। उनसे खुद बात करवा दें, खुद आप बात कर लें। ये मैं कर देता। जी बात आप खुद कर। ये मेरे छोटे भाई जो साथ बैठे हुए हैं, इससे पहले हमने अपने बड़े भाई की दवाई ली थी। ये मोहम्मद इशफाक हैं, ये भी तकरीबन अरसा 6 या 7 साल से शुगर के मरीज़ हैं, और इनका मैदा इंतहाई ज़्यादा ख़राब रहता है। ये बचपन से भी मैदे के मरीज़ हैं।
تو الحمدللہ ابھی انہوں نے حکیم صاحب سے دوائی لے کر تقریباً کوئی 15-20 روز استعمال کی ہے، جس کی وجہ سے کافی فائدہ محسوس کر رہے ہیں۔ تو آپ ان کو دیکھ بھی رہے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ جب ہم دوائی لینے کے لیے آئیں گے تو تب بھی ان کی جو کیفیت ہوگی وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ۔ یہ ہم آپ کو اپنے استعمال کردہ دوائی اور اس سے جو ہمیں نتائج برآمد ہوئے ہیں ہم وہ بات کر رہے ہیں، اور یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ ساری بات ہم اللہ کی رضا کے لیے آپ تک یہ پیغام پہنچا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ بہت ہی اچھا، جیسے اس کا نام شفا خانہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں شفا کا معاملہ بھی یقیناً رکھا ہے حکیم صاحب کے ہاتھ میں۔ تو ہم ناظرین سے التماس کرتے ہیں آپ بھی یہاں تشریف لائیں اور اپنی پیچیدہ امراض کا یہاں سے علاج کروائیں۔ جزاک اللہ۔ محترم ناظرین، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو ندیم صاحب اور اشفاق صاحب یہ مظفر گڑھ سے بلانگ کرتے ہیں، اور یہ تقریباً 2 مہینے پہلے میرے پاس آئے تھے۔ اللہ کے فضل سے میرے والد کے حکیم کالا خان صاحب، جن کا اس ضلع خیبر پختونخوا میں بلکہ پورے پاکستان اور آؤٹ آف کنٹری میں بھی جن کا نام ہے، اور نامی گرامی حکیم ہے الحمدللہ، اور موجودہ جو پیچیدہ امراض بن جاتی ہیں شوگر کے حوالے سے، اس کے حوالے سے بھی الحمدللہ ایک ہی دوا میں سارے کام ہوتے ہیں اللہ کے فضل سے۔ لیکن سب سے دیکھنا یہ ہے کہ جو چیز مثال کے طور پہ سب سے پہلے اس چیز کی اصلاح کرنی ہے، معدہ اور جگر اور گردے کی اصلاح کرنی ہے۔ یہ 3 چیزیں جو ہیں، جو آرگن ہیں باڈی میں، ان کی اصلاح کی جائے اور شوگر آٹومیٹکلی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ ابھی میں آپ کے سامنے 2-3 تصاویر، یہ جو ندیم بھائی ہیں، ان کے جو بھائی تھے جن کے زخم تھے، وہ میں آپ ناظرین کو آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، وہ موبائل میں ہی ہیں۔ تو پہلے کنڈیشن ان کی کیا تھی اور اب موجودہ کیا ہے، مولانا صاحب ذرا دکھائیں وہ ان کی جو موبائل پہ جو کنڈیشن تھی وہ کس طرح سے ہے۔ اور یہ ایک اللہ کی رضا کے لیے سارے کام ہو رہے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ ہم نے ایک چیز کو آگے بڑھانا ضرور ہے، لیکن اللہ کی رضا کے لیے بھی کام کرنا ہے۔ تو یہ ناظرین یہ دیکھیں آ جائے گا یہ ناظرین یہ دیکھیں، یہ سامنے ایک زخم ہے۔ یہ پہلے جو تھا نا، یہ تقریباً پوری ایڑی میں تھا، اور یہ اب یہ ہے، یہ دونوں پاؤں میں تھے، اور ساتھ میں یہ دیکھیں، یہ ابھی زخم کی جو کنڈیشن ہے وہ یہ ہو گئی ہے۔ ہاں جی، یہ مولانا صاحب آپ ذرا ان کو بتاتے جائیں، میں ان کو ذرا سمجھاتا ہوں کہ یہ آپ نے دیکھنا ہے۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ پاؤں کے زخم ہیں، جو مظفر گڑھ سے یہاں حویلیوں تک سفر کرنے کی وجہ سے ان کو پاؤں میں چھالے پڑے، تو وہ چھالے پھٹے، پھر یہ زخم بڑھتے گئے اور دونوں پاؤں میں تھے، اور ایک پاؤں کا زخم الحمدللہ پہلے یہ تھا، قریب ہونے کے ہے، اور یہ پہلے تھا، یہ ناظرین یہ پہلے تھا، یہ دیکھ، یہ پہلے زخم ہے، اور اس کے بعد الحمدللہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں زخم یہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں، اور اب الحمدللہ یہ کافی حد تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھر چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مکمل صحت یاب فرمائے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ ہمارے ناظرین اور ہمارے پاکستان کی حفاظت فرمائے، ہماری آرمی کی حفاظت فرمائے، اور اللہ پاک ہمارے حکمرانوں کی بھی حفاظت فرمائے، اور اللہ پاک ہم سب کو سمجھ عطا کرے، ایمان کی دولت سے نوازے۔ اور میری سب پاکستانی کے لیے دعا ہے، بھائیوں کے لیے جو اسپتالوں میں، گھروں میں جہاں جہاں بیمار ہیں، ان کے لیے دعا ہے، اللہ ان کو شفائے کلی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔